आए एक काफिला, अब एक काफिला आ गया। चुनाचे उन्होंने भेजा अपना पानी लाने वाला, उसने लटकाया अपना डोल, तो उसने देखा कि एक लड़का है। वो ये तो एक लड़का है, डोल लटकाया। अल्लाह का हुक्म था, यूसुफ अलैहिस्सलाम बैठ के डोल में ऊपर आ गए। उन्होंने छुपाई, क्योंकि वो कुआं जो था वो खुश्क था। उन्होंने छुपाया पूंजी समझकर उसको अपनी, जाहिर गुलामी का दौर था, उन्होंने बताया ही नहीं काफले वालों को और अपने पास ही छुपा लिया। और अल्लाह खूब जानता था जो वो अमल कर रहे थे, उन्हें क्या पता वो उन्होंने उनके पास क्या हीरा हाथ लगा है। उन्होंने बेच दिया उसको थोड़ी सी कीमत पे, चंद धर्मों में, और वो थे उससे बेरगबत, उन्हें क्या पता था ये क्या है। हीरे की कदर तो जोरी ही जाने ना। उन्होंने मिस्र के बाजार में ले गए और बेच दिया। अब एक शख्स ने वहां से खरीदा यूसुफ अलैहिस्सलाम को मिस्र में, और वो लेकर आया और अपनी बीवी को कहने लगा, अब ये जो शख्स है ना, ये गवर्नमेंट में है, वजीर है, किसी भी चीज का वजीर है, ये वजीर है, यानी बड़ी एलीट क्लास का ये बंदा है। ये खरीद के लिया और अपनी बीवी से कहने लगा, इसको अच्छा ठिकाना दो, उम्मीद है कि ये बच्चा हमें कोई नफा देगा, या इसको हम अपना बेटा ही चलो बना लेते हैं। बहुत खूबसूरत है यूसुफ अलैहिस्सलाम का हुस्न तो आप सबको पता ही है ना। और इसी तरह हमने जगह दे दी यूसुफ को, हमने ठिकाना दे दिया मिस्र में, और ये भी कि हम सिखाएं उसको ताबीर बातों में से, यानी हमने उनको ख्वाबों की ताबीर सिखा दी। और अल्लाह गालिब है अपने हर काम पे, लेकिन अक्सर लोग जानते ही नहीं। और जब वो यूसुफ अलैहिस्सलाम पहुंचा अपनी पूरी कुव्वत को, यानी जवानी को, तो हमने उसे दी इल्म और हिकमत भी, यानी उनको इल्म और हिकमत भी दे दी। और इसी तरह हम जजा देते हैं नेकी करने वालों को। उधर कोई किताब भी नाजिल हुई थी, इल्म और हिकमत, यानी पिछली जो बातें थी वो सारी उनको सिखा दी गई, जो सहीफे इब्राहिम अलैहिस्सलाम उनके दादा परदादा के पास थे, वो सब उनको बता दिया गया। और फिसलाया उसको उस औरत ने, और कहा, अब किस औरत ने, जिसको खामी ने कहा था इसे हम अपना बेटा बना लेते हैं। अब जाहिर है यूसुफ अलैहिस्सलाम 13-14 साल के थे, 10 साल बाद अपनी पूरी भरपूरी जवानी को, 10 साल होंगे जितने वल्लाहु आलम जवानी को पहुंचे, तो ढाई खूबसूरत तो थे। अब यहाँ से हमें मिस्र के माहौल का पता चलता है कि मिस्र में माहौल कैसा था। पीछे कौमे लूत का हमें माहौल पता चला, अब यहाँ से हमें मिस्र का पता चलता है। उस औरत ने उसको फिसलाया और कहने लगी कि आ जा, दरवाजा बंद किया और कहने लगी आ जा। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा, अल्लाह की पनाह, तहकीक को इज़्ज़ मिस्र मेरा आका है। यहाँ पे जो रब्बी है ये खास तौर पे आका के लिए इस्तेमाल हो रहा है, यानी कि अजीज मिस्र ने मुझे अच्छा ठिकाना दिया, मुझे खरीद के लाया, मैं कैसे उसकी अमानत पे खयानत कर दूं, तुम उसकी बीवी हो। और अलबत्ता तहकीक उस औरत ने इरादा कर लिया था यूसुफ का, और वो भी इरादा कर लेता अगर अल्लाह ने यूसुफ को बुरहान ना दिखाई होती। यानी कितनी खूबसूरत बात, अल्लाह ताला फरमाते हैं यूसुफ इंसान ही थे, वो भी इरादा कर देते खानदानी औरत। और यह हदीस भी है कि जब एक खानदानी खूबसूरत औरत तुम्हें दावत गुनाह दे, और वो मर्द उसको अल्लाह के खौफ से मतलब ना छुए, और कहे कि मैं तो अल्लाह से डरता हूँ, तो उसके लिए अर्श इलाही का साया होगा। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम के लिए अल्लाह ताला फरमाया, ज़ाहिर है मर्द था, जवान था, और एक औरत यूं खुलेआम दावत दे, और उसने कहा नहीं, वो भी अल्लाह ताला फरमाते हैं, वो भी इरादा कर देता, लेकिन उसने अल्लाह की बुरहान देख ली, यानी अल्लाह ताला ने कोई ऐसी यूसुफ अलैहिस्सलाम के दिल में बात डाली, दिखाई, ज़ाहिर वल्लाहु आलम। तो अब उसने क्या कहा कि नहीं, मैं तो कभी भी नहीं ऐसा करूंगा, क्योंकि तू मेरे मालिक की अमानत है। और अल्लाह ने फेर दी उससे बुराई और बेहयाई। यकीनन वो क्यों थे, चुने हुए लोगों में से थे। और वो दोनों दौड़ पड़े दरवाजे की, अब दोनों दरवाजे की तरफ दौड़ पड़े, यूसुफ अलैहिस्सलाम खुद को बचाने के लिए और औरत उनको हासिल करने के लिए। आगे आगे यूसुफ से पीछे औरत, और उसने यूसुफ की कमीज पीछे से फाड़ दी। आगे दरवाजे, जैसे दरवाजा खुला, हामिद खड़ा था। फौरन औरत ने मकर किया और क्या कहने लगी, क्या इरादा करेगा इसको सजा देने का, जिसने तेरी बीवी के साथ बुरी बुराई की नीयत की हो, स्वाइस के, तो इसको कैद में डाल दे, अजाब में। इससे पहले कि यूसुफ कुछ बोलते, औरत की चालाकी भी दिखी। और औरत, अब यहाँ पे ये ना कि औरतों की ऐसी बात की, हर औरत ऐसी नहीं होती, लेकिन जाहिर सी बात है अल्लाह ताला फरमाता है कि औरत ने चालाकी दिखाई। इस उसने यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा, ये औरत मुझे वरगला रही थी मेरे नफ्स से, और गवाही दी। अब सारा मामला फैल गया एकदम, और वो वजीर था, मामला फैल गया, बड़ी एलीट क्लास का था। बात एकदम निकल गई, सारे फैल गई कि औरत वरगला रही थी, यूसुफ अलैहिस्सलाम कह रहे हैं, और औरत कह रही है यूसुफ अलैहिस्सलाम मेरे ऊपर हाथ डाल रहे थे, अस्तगफिरुल्लाह। तो एक औरत ने, उन्हीं उन्हीं उसी के खानदान, यानी मिस्र, अजीज मिस्र के खानदान की औरत ने गवाही दी। क्या कहने लगी कि अगर कमीज पीछे से फटी है तो, और कमीज आगे से फटी है, तो औरत सच्ची है, क्योंकि फिर औरत ने कमीज फाड़ी है खुद को बचाने के लिए, और यूसुफ झूठे हैं। और अगर कमीज पीछे से फटी है, तो फिर औरत ने खींचा है यूसुफ को, और यूसुफ ने खुद को बचाया है, और ये यूसुफ सच्चों में से हैं। जब देखा गया, देखा अजीज मिस्र ने, तो यूसुफ अलैहिस्सलाम की कमीज तो फटी थी पीछे से, तो वो अजीज मिस्र ने कहा कि तुम औरतों की चालें होती ही बड़ी जबरदस्त है। समझ गया, जान गया कि मेरी बीवी ने क्या किया है। लेकिन क्या कहा यूसुफ, अब जाहिर है अलीट था, अब फैल जाती बात तो उसकी तो सियासत खत्म हो जाती। आज हम ये सब बड़े नजारे देख रहे हैं, इसलिए आपको अजीज मिस्र की कैफियत को समझने में ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। अब उसने अपनी सारे बीवी की बात तो छुपानी थी, वरना वो अपनी सियासत को कहाँ लेके जाता। यूसुफ दरगुजर कर समझ गया
کہنے لگا مجھے لگ گیا پتا کہ چال تیری ہی ہے، لیکن اس سے یہ بھی پتا چلتا ہے وہ عورتیں اتنی حاوی تھی کہ وہ عورت کو کچھ نہیں کہہ رہا، یوسف علیہ السلام کو کہہ رہے یعنی بیوی کتنی گندی حرکت اور پھر بھی اس سے درگزر ہی کر رہا ہے، اس سے پتا چلتا ہے وہ بھی کسی علیف کی لاش کی ہی بھی ہوگی۔ یہ شادیاں آپس میں ایسی ہی کرتے ہیں کہ اس سے یہ فائدہ ہو جائے گا، وہاں کی وزارت مل جائے گی، وہاں کے سی ایم بن جائیں گے، وہاں کا یہ بن جائیں گے، ان کی یہ شادیاں بھی سیاسی ہوتی ہیں۔ اے یوسف درگزر کر، اس سے پتا چلتا ہے نا وہ کتنی حاوی تھی اس پر۔ اے یوسف درگزر کر اس سے، اور بیوی سے کہا تو مغفرت طلب کر اپنے گناہ کی، بس اتنا کہہ کے فارغ ہو گیا، بے شک تو خطا کاروں میں سے ہے۔ اور کہا کچھ عورتوں نے شہر مصر میں، اب پورے شہر میں ڈنڈورا پیٹ گیا، بات کہاں چھپتی ہے، اب بات تو شہر میں پہنچ گئی۔ عورتیں کہنے لگی کہ عزیز مصر کی بیوی جو ہے نا وہ اپنے غلام کو دیکھو دیکھو کیسی عورت اپنے غلام ہی پر ڈورے ڈال رہی تھی۔ جب یہ بات اس تک پہنچی تو اس نے کہا کہ آ جاؤ، اس نے ان سب کو دعوت دے دی، اور دعوت میں کیا کیا، سب کے لیے ایک تکیے گاہ لگا، نشست لگا دی، تکیے لگا دیے، اور اس نے ہر عورت کے ہاتھ میں چھری دی اور پھل آگے رکھے، اور اس پر کیا کہا، یوسف کو کہا نکلا۔ میں یہاں پر یہ جو رکوع پہ بات ختم کرتی ہوں تاکہ ہمارے پاس پھر ایک وہ جگہ رہتی ہے نا، اور اس نے اسے کہا کہ نکلا، اور سب جب وہ نکل آئے یوسف علیہ السلام ان پر آئے تو ان میں سے انہوں نے کاٹ لیے اپنے ہاتھ، اور وہ بولی کہ ہاشا للہ، یہ پاکیزگی اللہ کے لیے، یہ انسان ہے ہی نہیں، یہ تو بشر ہے۔ وہ کہنے لگی دیکھا میں نہیں کہتی تھی، تم مجھے اس پہ ملامت کر رہی تھی کہ میں اس کی محبت میں گرفتار ہو گئی، یہ ہے ہی ایسا، اس کو جو دیکھتا ہے وہ اپنے نفس پہ قابو نہیں کر پاتا، لیکن اس دفعہ تو اس نے خود کو بچا لیا، پر یہ مجھ سے بچے گا نہیں، میں جو حکم اسے دے رہی ہوں بدکاری کا یہ کرنا پڑے گا اس کو، ورنہ یہ ضرور ضرور قید خانے میں جائے گا۔ یوسف علیہ السلام نے کہا، اللہ کو مخاطب کیا یوسف علیہ السلام نے، اے میرے رب، یہ قید خانہ جس کی وہ مجھے زیادہ پسند ہے، اس برائی سے جس کی طرف یہ عورت مجھے بلاتی ہے، اللہ اس عورت کی چال مجھ سے پھیر دے، بلکہ اب ایک نہیں اب ساری ٹوٹ پڑی تھی یوسف علیہ السلام پہ، انہوں نے کہا اللہ ان ساری عورتوں کی چالیں پھیر دے، اگر میں ان کی طرف مائل ہو گیا اب اتنی عورتیں تو میں تو یقیناً جاہلوں میں سے ہو جاؤں گا۔ اللہ نے اس کی رب نے ایک دعا قبول کر لی، تو یوسف سے ان عورتوں کا مکر پھیر دیا، بے شک وہ خوب سننے والا اور جاننے والا اور ظاہر ہو گیا ان کے لیے۔ اس کے بعد جو انہوں نے دیکھ لی تھی نشانیاں، اور وہ قید ہو گئی یوسف علیہ السلام ایک خاص وقت تک۔ اس پہ ایک چھوٹی سی بات کر کے پھر اس کو ختم کرتی ہوں، کیونکہ کل پھر ہم تاکہ اپنے اس سے شروع کریں۔ دیکھیں اب ہم یہ کہیں گے کہ یوسف علیہ السلام کیوں آئے، ان کو پتا تھا اندر عورتیں ہیں، یوسف علیہ السلام ملازم تھے، غلام تھے، عورت نے حکم دیا ان کو تو حکم بجا لانا تھا۔ اچھا اب وہ کب آئے، وہ آئے اور کسی ایک عورت نے ایک دم سے اچانک دیکھا، یہ نہیں ہے کہ ساری عورتوں نے ہاتھ کاٹ لیے، جیسے آپ ایک دم کام کرتے کرتے کوئی آواز دے دے اور آپ کی انگلی کٹ جائے، تو ایک دم سے یوسف علیہ السلام اندر داخل ہوتے ہیں، اور اس کی آواز پہ ایک دم چونک کے کوئی ایک یا دو عورتوں نے اوپر دیکھا تو چھری پھل کی جڑ کے ہاتھ پہ لگ گئی اور ان کو کٹ لگ گیا۔ اب یوسف علیہ السلام کیونکہ غلام ہیں تو وہ ان کی پٹی باندھ رہے ہیں، اب وہ جب ان کو قریب آ رہے ہیں تو وہ ساری عورتیں اپنے نفس پہ قابو نہیں کر پائی، اور ساریوں نے اپنے اپنے ہاتھ کاٹ لیے کہ ہمیں بھی یوسف علیہ السلام کا قرب حاصل ہو جائے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، پر اللہ نے یوسف علیہ السلام کو ان سے بچا لیا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک، وصلی اللہ علی خیرہ وعلی بیتہ وصحبہ الہ اجمعین، الہ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔